अस्सलामु अलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। 7 साल की बच्ची, 5 दिन की प्यास एक तरफ, नाना की सुन्नत एक तरफ। उस शहजादी सकीना ने 7 साल की बच्ची ने प्यास को ठोकर लगाई, मगर सुन्नत मुस्तफा के खिलाफ अमल करने की कोशिश नहीं की। आप क्या समझते हैं, जिस 7 साल की बच्ची की तरबियत हुसैन ने ऐसे की थी, उस वक्त तो जवानों के किरदार का आलम क्या होगा। सुभान अल्लाह, सुभान। जिसके घर की 7 साल की बच्ची में सुन्नत पर अमल का जज्बा ये। आज कौम की बेटियां काफिर लड़कों के साथ फोन पर बात कर रही है। कौम की बेटियां मेकअप करके वलीमे में गले में चादर लटका करके घूम रही है। बाप देख रहा है, भाई देख रहा है कि मेरी बहन गली के फला लड़के के साथ हंस रही है, आंखें बंद करके निकल रहा है। हुजूर फरमाते वो मर्द दय्यूस है, दय्यूस, जिसके घर की औरतें बेपर्दा घर के बाहर निकले और वो मर्द मना ना करे, ना उनकी नमाजें कबूले ना उनकी दुआएं कबूले। कहाँ है दीन? सिर्फ शरबत और खिचड़े पर तुमने करबला को तोला है। चंद गरम शरबत बना करके तुम इमाम अली मकाम की शहादत का बदल पैदा करोगे। खुदा की इज्जत की कसम, ये चंद गरम शरबत खून हुसैन का बदल क्या हो सकते हैं? अगर 7 समुंदर को शरबत में तब्दील कर दिया जाए, आसमान के सारे अनाज को इसाले सवाब की सब में खड़ा कर दिया जाए, तो भी हुसैन के खून के कतरे का बदल नहीं हो सकते। इसलिए कि खून हुसैन सिर्फ नहीं है, रसूलुल्लाह ने फरमाया मेरी अहले बैत को मेरे खमीर से पैदा किया गया। हुजूर कहते हैं मेरे खमीर से पैदा किया गया, और मेरे इमाम आला हजरत कहते हैं खून खैरुर रसूल से है जिनका खमीर, खून खैरुर रसूल से है जिनका खमीर। उस रियाज़े नजाबत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान। नबी के खून के कतरे की कोई कीमत हो सकती है? मैं ये नहीं कहता शरबत न बनाओ, बनाओ। जो मना करते उनके दिल सियाह है, क्योंकि जब कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत मिल सकती है, तो नाम हुसैन पे शरबत पिलाने पे क्या नहीं मिल सकता? हम मना नहीं करते, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि सिर्फ शरबत पिला करके हम अपनी जिम्मेदारी निभा चुके, तो नहीं। जिस दीन के लिए कुर्बानी दी गई है उस दीन की तरफ आना होगा। अपने घरों में इस्लामी मजहबी माहौल पैदा करना होगा। अगर मौला हुसैन से मोहब्बत है, जाते जाते आपसे कहना चाहता हूँ, मौला हुसैन से जंग मत करो, नस्लें भी खत्म हो जाएगी, नस्लें भी खत्म। लाशऊरी तौर पे तुम जंग कर रहे हो ना, मत करो। छोड़ दो गाने सुनना, छोड़ दो फिल्में देखना, छोड़ दो दाढ़ियाँ मुंडाना, नरम गद्दों पे फजर की नमाज तर्क करना छोड़ दो, औरतों पे बदनजरी करना छोड़ दो। मेरा टाइम हो गया है, मुझे वक्त पे पहुंचना है, लेकिन अगर मैं जल्दी से 2-3 मिनट में अगर एक बात कर सका तो करूँगा। यजीद, जिसको हम यजीद कहते हैं, शायद मेरी कौम कुछ गुनाहों के जुमले पे तवज्जो करना, भी फतवा नहीं लगाना, मेरी कौम कुछ गुनाह के मामले में यजीद से 2 कदम आगे बढ़ गई है। यजीद बंदरों का नाच देखता था, ये हीरो हीरोइन को नंगा नाचते देख रहे हैं। यजीद बांसुरी की म्यूजिक सुनता था, ये तो कितनी पता नहीं कैसी कैसी म्यूजिक सुन रहे हैं। मौला हुसैन ने जब उसके हाथ में हाथ नहीं दिया, वो शराब पीता था, आज शराब और नशा आम है, आपके हाथ में कैसे हाथ देंगे, या आपका हाथ अपने हाथ में कैसे लेंगे? जन्नत तो मिलना उसी को है जिसको हुसैन के बाबा ने चिट्ठी देना है ना। ये हदीस मतलउल कमरैन उठाकर देखे तो उसके मुर्तजवी उठाकर देखे, क्या है नहीं? ये सरकार ने फरमाया पुल सिरात से पार वही होगा जिसको अली चिट्ठी देंगे। ये कहा ना सरकार ने, हुसैन के बाबा जिसको चिट्ठी देंगे जन्नत में हो जाना है। मौला हुसैन ने जिस यजीद को पसंद नहीं किया,
وہ تمہیں پسند کریں گے؟ ذرا صرف آپ آج گھر جا کر 5 منٹ اکیلے میں بیٹھ کر سوچنا کہ یزید سے اپنی زندگی کتنی الگ ہے. ذرا سوچنا یزید سے آپ اپنی زندگی کتنی الگ ہے. وہ لڑکیوں سے زنا کرتا تھا، زنا آج ہمارے اندر نہیں. یزید کی موت کیوں ہوئی پتہ؟ بہت سے وجوہات اس کی موت کے لکھے گئے، لیکن عقد الفرید سے میں پڑھ رہا ہوں اب اس کا مفہوم. یزید کی موت کی ایک وجہ یہ بیان کی گئی ہے، اس کا بہت پکا دوست تھا سرجون. یزید کا ایک پکا دوست تھا سرجون، یہ یہودی تھا، اور ایک یہودی خوبصورت لڑکی سے یزید کو محبت ہو گئی تھی. یہ بات بھی میں کہنا چاہتا ہوں، اگر برا نہیں مانیں گے تو کہوں گا، جس کے دل میں یار بستا ہے اس کو فرصت ہی نہیں ہے کسی سے پیار کرنے کی. آج میری قوم کے جوان اس سے آنکھ لڑا رہے، اس سے آنکھ لڑا رہے، اس سے باتیں کر رہے، اور کون ہے یہ؟ عاشق رسول ہے. ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ میرے دل کا درد ہے. ایک فقیر صرف آہو فغاں ہی کر سکتا ہے اور کچھ نہیں کر سکتا. آج آپ حالات پہ رو رہے ہیں. مسلمانوں کی آنکھوں میں چھرے مار کر کے ان کو نابینا اندھا کیا جا رہا ہے. ایک ایک لاش کے چھرے، ایک ایک لاش پر چھرے اتنے ہیں کہ اس کو گنا بھی نہیں جا سکتا ہے. آپ واٹس ایپ اور سب پہ دیکھ رہے ہو، یہ سب دیکھ رہے ہو نا. وجہ عشق رسول نہ رہا، عشق رسول نہ رہا. عاشق رسول تو بہت کہلا رہے ہو، لیکن عشق رسول نہ رہا. ارے جن کے دلوں میں عشق رسول تھا وہ تو پہلی رات کی بیوی چھوڑ کر نبی کے قدموں میں جان قربان کرنے آ گئے. نبی نے پکارا، پہلی رات کی بیوی چھوڑ دیا. تم کیسے عاشق رسول ہو، نبی کو چھوڑ کے عورتوں پہ زنا کی طرف جا رہے ہو؟ سوچو تو صحیح. کڑوی تو آپ کو اچھی نہیں لگتی، لیکن میں نے تو کبھی آپ کی پسند کی کہنا ہی نہیں ہے. میں نے تو وہی کہنا نا جو اپنے رب کی پسند. دھوکہ مت دو اپنے آپ کو. جس کے دل میں یار بس، وہ حبیب اتنا خوبصورت ہے نا، جس کے دل میں بس جائے، پھر وہ تو اللہ سے بھی پیار کرتے تو یہ کہہ کے کرتے ہیں. جس کے دل میں نبی بستے ہیں نا، جب وہ اللہ سے بھی پیار کرتے تو یہ کہہ کے کرتے ہیں کہ میں اللہ کی عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ او رب محمد است، کہ وہ میرے محبوب کا رب ہے، اس لیے میں اس کی عبادت کرتا ہوں. اور یہ کسی مسجد کے مولوی نے نہیں کہا ہے، یہ مجدد الفسانی نے مکتوبات شریف میں کہا ہے کہ اللہ سے مجھے محبت اس لیے ہے کہ وہ میرے محبوب کا رب ہے. او رب محمد است، وہ میرے محبوب کا. سوچو تو صحیح. تو جس کے دل میں حضور کا عشق ہوگا اس کے ہاتھ کبھی شراب کی طرف نہیں بڑھے گے، اس کے ہاتھوں میں کبھی جوے کے آلات نہیں ہوں گے. بستروں پہ لیٹ کر، چادر منہ پہ ڈال کر وہ موبائل کے اندر کبھی زنا کے مناظر نہیں دیکھے گا. بے غیرتی کی حد ہے، بے شرمی کی حد ہے. اس پہ تم نعرے بھی لگاتے ہو کہ قبر میں نبی کا دیدار ہوگا. کس منہ سے دیدار کرو گے؟ کن آنکھوں سے دیدار کرو گے؟ جس سے تم نے موبائل پہ زنا کے مناظر دیکھے. مولا کائنات مشکل کشا کہتے ہیں میں نے تو کبھی اپنا خود کا سطر نہیں دیکھا. مولا علی کہتے ہیں میں نے خود کا اپنا کبھی سطر نہیں دیکھا. لوگوں نے کہا یہ تو ضرورت بھی ہے اور مجبوری بھی ہے، کوئی ناجائز و حرام تو نہیں ہے. کہا شرم آتی ہے جن آنکھوں سے محبوب خدا کو دیکھتا ہوں، جن آنکھوں سے حبیب کردگار کو دیکھتا ہوں، ان آنکھوں سے میں اپنا سطر کیسے دیکھوں؟ میں جانتا ہوں اتنا تقوی نہ میں کر سکتا ہوں نہ آپ.